रास्ते में पढ़ता चलूंगा, जितनी तेज आपकी घोड़ी चलेगी मैं दौड़ूंगा, जितनी तेज आपकी सवारी चलेगी मैं भी पीछे पीछे चलूंगा, सवाल पूछता जाऊंगा, आप जवाब देते जाना। उन्होंने सोचा एक दो सवाल करेगा, 2-4 मिनट का मामला होगा, इसे बता दूंगा, इसकी भी बात रह जाएगी, मेरा भी दिल को कलेजे को ठंडक पहुंचेगी। उन्होंने हाँ भर ली, उन्होंने कहा ठीक है बेटा मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा। कहा ठीक है, हाथ चूमे उस्ताद चले गए, बच्चा के माँ को चिपट गया, कहने लगा माँ उस्ताद मान गए, मैं पढ़ूंगा कहाँ से? माँ पढ़ा रही है बेटा, ये सवाल डिस्कस कर लेना, सही हो तो ठीक है, गलत हो तो उनसे पढ़ लेना। माँ ने पढ़ा दिया। अब ये बच्चा क्या करता है सुनो, जैसे उस्ताद के जाने का टाइम होता है घोड़ी के पीछे दौड़ना शुरू कर देता है। बच्चा पढ़ रहा, उस्ताद पढ़ा रहे। ओ मदरसे के बच्चों, अगर तुम्हें जरा सी कमी हो जाए भागते हो, माँ बाप से शिकायत करते हो, पढ़ाई छोड़ देते हो। इस बच्चे को देखो, एक कदम नहीं, एक दो कदम नहीं, 1 किलोमीटर नहीं, बच्चा पढ़ता जा रहा है, भागता जा रहा है। मुझे कहने ले दिया जाए, न पाँव में जूता चप्पल है, न अच्छे कपड़े पहना है। अरे ये इल्म का सिपाही है, सिपाही इल्म सीखने वाला ये बच्चा है, घोड़ी के पीछे दौड़ रहा है, बराबर से पढ़ रहा है। 1 किलोमीटर नहीं, 6 किलोमीटर। ये ऐसा शख्स है जिस पे अल्लाह की लानत पड़ती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। बोलो ये आयत है कि नहीं? मुझे ठंड हो गई है, आवाज पे मत जाना। वो कौन है जिस पे अल्लाह की लानत? अल्लाह फरमाता झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की लानत। अगर एक मर्तबा झूठ बोले तो लानत, दूसरी मर्तबा बोले तो लानत। अब जरा गिरेबान में झांको, सुबह से शाम तक हंसी में, मजाक में, चिट्टे में, दोस्तों से बातचीत में, कारोबार में, आने में, जाने में कितनी मर्तबा झूठ बोल जाते हो। और तुम रहे, इस मोबाइल ने तो मौलानाओं को भी फांस लिया था जी, मौलवियों को फांस लिया। कहां पहुंचे हजरत? है कहीं तो बता रहा कहीं, ये भी झूठ है। अब बताओ, नमाज पढ़ रहा फिर भी झूठ बोल देता है तो उस पे अल्लाह की लानत पड़ती। अगर 10 मरतबा झूठ बोल दिया तो 10 मरतबा अल्लाह की लानत। ये तो वो चीज है जो मामूली से मामूली कर जाए। अब एक गुनाह करे तो 1 मरतबा मैल लगा। तवज्जो रखो, दूसरी मरतबा गुनाह करे फिर मैल लगा, तीसरी मर्तबा फिर मैल लगा। तुम्हारा कपड़े पर धूल का मैल लगता है, गर्द गुबार का मैल लगता है, और दिल पर गुनाहों का मैल लगता है। अब मुझे इतना बता दो, यहाँ के रहने वालों, सारी किताबें पढ़ो, सारी फैक्ट्रीज देखो, सारी कंपनियां देखो, ये बताओ कौन सी फैक्ट्री है, कौन सा कारखाना है, कौन सी जगह है जहां पर दिल धोया जाता? कपड़े तो हर जगह धुल जाएंगे, मगर दिल कहां धुलता है? दिल कहां धुलेगा? कभी किसी ने दिल की परवाह की है? बोलो। कहते यार नमाजों में दिल नहीं लग रहा, अच्छी बातों में दिल नहीं लगता, हंसी मजाक ठिट्टों में दिल लगता है, नाचने गाने में दिल लगता है, खेल कूद में दिल लगता है। समझ लो अगर जो ऐसा होने लगा तो उसकी रूह बीमार हो गई, उसके दिल पर मैल चढ़ गया, मैल चढ़ गया, होल चढ़ गया मैल का। अब उसका दिल नमाजों में नहीं लगेगा, उसका दिल अच्छी बातों में नहीं लगेगा, उसका दिल उलमा से मोहब्बत करने में
میں نہیں لگے گا، مدرسے کے بچوں سے محبت کرنے میں نہیں لگے گا، اس کا دل کدھر لگے گا؟ چٹکلوں میں لگے گا، اس کا دل ہنسی مذاق میں لگے گا، اس کا دل دنیا داری میں لگے گا، اس کا دل موبائل میں، خرافات میں، غنڈہ گردی میں، ناچ میں، کھیل میں، کود میں لگے گا۔ اس جلسے میں سب لوگ اپنے آپ کا چیک اپ کر لو، اگر جس کا دل نمازوں سے ہٹے، مسجدوں سے ہٹے، مدرسوں سے ہٹے، اللہ والوں سے ہٹے، دین داری سے ہٹے، سمجھ لو اس کے دل پر میل چڑھ، اس کا دل چڑھ چکا، دل پر میل چڑھ چکا۔ اب کون کہاں دھو گے، کہاں سے صابن لگا، وہ بھی علاج بتا دوں۔ سننا چاہ رہے ہو؟ جی یہ باتیں پہلے بزرگوں میں بیٹھتے تھے تو ملتی تھی، مگر اب کا، اب تو ہمارے گھر کے جو بزرگ ہیں وہی بگڑے ہوئے ہیں، ہمارے گھر کے جو بڈھے ہیں وہی بگڑے ہوئے ہیں۔ اگر گاؤں میں کمپنی آ جائے تو سب سے پہلے بڈھن جا رہے ہیں، کوئی مائی کا لال کہتے ہیں نا سب لوگ، ہم بھی بہت تقریریں کرتے، کہتے ہیں کیا کہتے ہیں کہ صاحب چوراہوں پہ کہیں گے، سب جگہ کہیں گے، کسی گاؤں میں شادی ہو تو وہاں دیکھو لڑکیوں کے کپڑے ایسے ہیں، آدھی آدھی ننگی ہیں، عورتوں کے کپڑے ایسے۔ یہ امریکہ سے آ رہی ہیں، انگلینڈ سے آ رہی ہیں، یورپ سے آ رہی ہیں، یہ تمہاری پوتی ہے، تمہاری بیٹی ہے، تمہاری نواسی ہے، تمہاری بھانجی ہے، تمہاری بھتیجی ہے۔ حکومت کو لوگ کیا سے کیا کہتے ہیں؟ پہلے اپنے گھر میں دیکھو، اپنے آپ کو دیکھو، اگر تم سدھر گئے سارا زمانہ سدھر جائے گا، تم بگڑ گئے تو زمانہ بگڑا ہوا ہے، کوئی اور نہیں روک سکتا، کوئی اور نہیں پکڑ سکتا۔ حکومت نہیں روکے گی کہ تو دوپٹہ اوڑھ، حکومت نہیں روکے گی کہ تو ایسا کر، سب تو دشمن ہے، مگر تو دشمن کیوں بنا؟ تو دادا ہے اپنی پوتی کو روک لیتا، تو باپ ہے اپنی بیٹی کو روک لیتا، تو چچا ہے اپنی بھتیجی کو روک لیتا، تو ماموں ہے اپنی بھانجی کو روک لیتا، تو خالو ہے اپنی بھانجی کو روک لیتا، تو بھائی ہے اپنی بہن کو روک لیتا، مگر کون دادا روکتا جو ناچ کھیل کود سے دور ہوتا، جو مسجدوں میں کلمے پڑھتا ہوتا؟ کون بھائی روکتا؟ وہ بھائی جو بھائی دوسری لڑکیوں سے موبائلوں پہ باتیں کرتا ہو، ڈیجوں پہ ناچتا ہو، شادیوں میں گھوڑوں کی طرح کولے مٹکاتا ہو، وہ بھائی جس کے بال دیکھو نچکئیوں جیسے، جس کے کپڑے دیکھو نچکئیوں جیسے، جس کے چلنے کا ڈھنگ فلموں جیسا، کھانے کا ڈھنگ فلموں جیسا، پہننے اوڑھنے کا ڈھنگ فلموں جیسا۔ اب مجھے بتاؤ کون آئے گا؟ میں اتنا بتائے دیتا ہوں، لوگ کہتے ہیں جناب، لوگ کہتے ہیں جناب وہاں پہ مدرسے توڑے گئے، وہاں پہ مسجدیں توڑی گئی، وہاں پہ مسلمانوں کے گھر توڑے گئے، مسلمانوں کو ٹارگیٹ کیا گیا، مسلمانوں ہی پر اتیاچار کیا گیا، مسلمانوں ہی پر بربریت کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ مجھے دوسرے سے کوئی گلہ نہیں ہے، مگر نبی سے پوچھو، قرآن سے پوچھو، کیا پتہ پوچھو یہ مسلمانوں ہی پر کیوں ہو رہا ہے؟ تو مجھے ایک آیت بھی مل گئی ہے، مجھے ایک حدیث بھی مل گئی ہے، دونوں کا ترجمہ اکٹھا کروں گا تاکہ سب کی سمجھ میں آ جائے۔ قرآن کی آیت یہ ہے وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ حدیث یہ ہے كَمَا تَكُونُونَ يُوَلِّي عَلَيْكُمْ، دونوں چیزیں بتا دی۔ اب ترجمہ سنو، ترجمہ میں کرتا ہوں، یہ کوئی مولانا نہیں، کوئی مفتی نہیں، کوئی قاری نہیں، امام صاحب نہیں، بلکہ نبیوں کے سردار فرماتے ہیں، اور اللہ فرماتا ہے کون؟ کہا وہ قوم، وہ قوم، وہ لوگ جو گناہ حد سے زیادہ کرنے لگتے ہیں، جو قوم گناہوں میں شرماتی نہیں ہے، جو قوم کھل کے گناہ کرنے لگے، جو قوم، جس قوم کی بیٹیاں بے پردہ ہو جائے، جس قوم کی بیٹی اور بیٹے جانوروں کی طرح روڈوں پر کانا پھوسی کرنے لگے، ایک دوسرے کی عزت کے خوار ہو جائے، وہ قوم جو نمازوں سے دور ہو جائے، وہ قوم جو شریعت کے خلاف چلنے لگے، وہ قوم جو
جھوٹ بولنے لگے. وہ قوم جو گناہوں میں حد سے بڑھ جائے اللہ تعالیٰ ایسی قوم پر عذاب اتارتا ہے، لیکن عذاب پتھروں کا نہیں، عذاب آگ کا نہیں، عذاب زمین نہیں پڑتا. نبی فرماتے ہیں ایسی قوم پر اللہ تعالیٰ ظالم بادشاہ مسلط فرما دیتا ہے کہ جنہیں سانسیں لینا دشوار کر دے گا، زمین پہ رہنا دشوار کر دے گا، زمین پہ چلنا دشوار کر دے گا، زمین پہ رہنا دشوار کر دے گا. چلے گا تو کٹھنائی، بیٹھے گا تو کٹھنائی، سانسوں میں زہر گھول دیا جائے گا. مجھے دوسروں سے کوئی شکایت نہیں ہے، میں کہہ کر کے جاتا ہوں اگر اب بھی اپنے آپ کو سنبھالنا ہے تو چوراہوں پہ بیٹھ کے مشورے کرنے سے نہیں، تیری میری برائی کرنے سے نہیں. آ جاؤ مسجدوں کی طرف، آ جاؤ نمازوں کی طرف، آ جاؤ مدرسوں کی طرف، آ جاؤ بزرگوں کی طرف، آ جاؤ علماء کی طرف، آ جاؤ دینداری کی طرف. خدا کی قسم اگر تمہارا قدم شریعت مصطفیٰ پر رہا تو ہمارا ہر نوجوان یہی کہے گا دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے، ہم نے میرے ظلمات میں دوڑا دیے تھوڑے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن دستار بندی حضرت علامہ سید مقیم الرحمن صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. سبحان. مگر افسوس اپنوں پہ ہے، اپنوں پہ افسوس، اپنوں پہ اپنوں پہ. اللہ نے تمہیں اپنے دوست دیے ہیں. اللہ کے ولی کون ہے؟ اللہ کے دوست. تمہاری نہ چلے ان کی چلتی ہے، تم سے کام نہ بنے ان سے بنتا ہے. تم اس لائق نہیں ہو، جاؤ دربار میں اللہ والے کی چوکھٹ پہ کھڑے ہو کر کے مانگ لو، دامن پھیلا کر کے مانگ لو، وہاں جا کر کے دو آنسو نکال دو. مگر یہی قوم عرس کے نام پر کہیں غنڈہ گردی کر رہی ہے، عرس کے نام پر کہیں شیخ چلی بلا رہی ہے، عرس کے نام پر کہیں سرکس آ رہا ہے، عرس کے نام پر کہیں لیڈیز قوالی، کہیں جینٹس قوالی. اب مجھے بتا کون کر رہا ہے یہ؟ عرس پاک میں کتنی لڑکیاں جاتی ہیں، کتنے لڑکے جاتے ہیں، 10 لڑکیوں کی عزت پہ ہاتھ ڈل جاتا ہے. اسی قوم کے بچے یہ لپنگے موبائلوں پر تیری میری بہن بیٹیوں سے موبائلوں پہ چیٹنگ سیٹنگ کرتے ہیں. اور یہ باپ تو کس خوش فہمی میں ہے؟ تیری 18 سال کی بیٹی، تیری 16 سال کی بیٹی زینے کی آڑ میں کھڑے ہو کے تو بڑا پیسے والا ہے، تو بڑا روپیے والا ہے، تو اتنا بتا بیٹی کو موبائل دے کے تو بھول کے جا رہا ہے. قبر میں چل تجھے ٹھکانے لگا دیا جائے گا. لیکن ذرا سن لے، تیری بیٹی 18 سال کی، 15 سال کی، 20 سال کی، یہ موبائلوں پہ لڑکوں سے جو باتیں ہو رہی ہیں، چیٹنگ سیٹنگ ہو رہی ہے، یہ باپ پاگل ہے، ماں پاگل ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کتنے گناہ کر رہے ہو؟ ارے یہ گھر ڈا دیا تو تمہاری چیخیں آ جاتی ہے، کسی کا مکان ڈا دیا تمہاری سسکی نکل جاتی ہے، کیا مسجد ڈا دی، لیکن تمہارے گھروں میں دین ڈھایا جا رہا ہے، تمہارے گھروں میں دین ڈھایا جا رہا ہے. آپ کہیں گے کیسے دین ڈھایا جا رہا ہے؟ میں تمہیں بتاؤں، مولانا افسر کی وجہ سے نہیں، شاعر صاحب کی وجہ سے نہیں، نور الدین مندر شاعر اسلام کی وجہ سے نہیں، اور لوگوں کی وجہ سے نہیں. لیکن سنو، بات پکی کروں گا. نبی سے پوچھو آقا آپ بتائیں، یہ تو آپ کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، آقا آپ بتائیں یہ تو اللہ کو ماننے والے ہیں، آقا آپ بتائیں یہ وہ لوگ ہیں جو تیرے نام پر تیرے محبوب آقا آپ سے پکی سچی محبت کرتے ہیں. آقا آپ بتائیں کون دین کو ڈھاتا ہے؟ اے لوگوں سنو، یہ کسی مولانا کی بات نہیں ہے. نبی فرماتے ہیں الصلاۃ عماد الدین، من اقامها فقد اقام الدین ومن ترکها فقد هدم الدین. یہ نبی فرماتے ہیں
میں نے حدیث پڑھی ہے اپنے گھروں میں دیکھنا، مدرسوں کی بات بعد میں کرنا، مسجدوں کی بات بعد میں کرنا، پہلے دین کی بات کرو۔ تمہارے گھر میں دین ڈھایا جا رہا ہے، صبح کو ڈھایا، دوپہر کو ڈھایا، شام کو ڈھایا، تمہارا جرم کتنا ہے؟ تمہارے گھروں میں روزانہ دین کو ڈھایا جاتا ہے۔ نبی فرماتے ہیں الصلاۃ عماد الدین، دین دین نبی فرماتے ہیں نماز دین کا ستون ہے، من اقامہ فقد اقام الدین، جس نے نماز کو قائم رکھا اس نے دین کو قائم رکھا، ومن ترکہ فقد ہدم الدین، جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کو ڈھا دیا۔ اب مجھے بتاؤ تمہاری گھر میں 3 بیٹی ہے، 2 بیٹے ہیں، یا 3 بیٹے 2 بیٹی، یا 1 2 3 5 یا جتنی اولادیں ہیں، مجھے بتاؤ فجر میں نماز پڑھ رہی ہے وہ باپ نہیں پڑھ رہی ہے، تمہاری بیٹی نہیں، تمہارے بیٹے فجر میں نہیں پڑھ رہے، دین کو کون ڈھا رہا ہے؟ کوئی مولانا نہیں، کوئی نیوز نہیں، موبائل پہ نیوز نہیں ہے، یہ حدیث ہے۔ حدیث نبی فرماتے ہیں جو نماز کو جس نے ترک کیا اس نے دین کو ڈھا دیا۔ فجر میں تمہاری اولاد نے دین کو ڈھایا، ظہر میں تمہاری اولاد نے دین کو ڈھایا، عصر میں تمہاری اولاد نے دین کو ڈھایا، مغرب اور عشاء میں تمہاری اولاد نے دین کو ڈھایا۔ او باپ زمین جوتتے جوتتے مر جائے گا، پیڑ کاٹتے کاٹتے مر جائے گا، گنا چیلتے چیلتے مر جائے گا، مگر حساب نہیں دے پائے گا۔ ورنہ آج بھی توبہ کر لینا، مبارکباد دینا رضا المصطفیٰ صاحب کو، انہوں نے جو پروگرام کیا ہے یہاں پر یہ باتیں تمہیں سننے کے لیے مل رہی ہے۔ دوسروں سے مجھے کیا مطلب ہے؟ تمہاری بیٹی صبح کو دین ڈھائے، تمہارا بیٹا صبح کو دین ڈھائے، دوپہر کو دین ڈھائے، شام کو دین ڈھائے، کسی باپ کو تکلیف ہوئی، کسی ماں کو تکلیف ہوئی، نہیں ہوتی ہے تکلیف۔ افسوس، بڑا افسوس، کچھ دنوں پہلے گوشت بند کر دیا گیا تھا، چوراہوں پہ ذکر ہو رہا تھا یا رب کیا ہوگا، گوشت بند ہو گیا، ارے یا رب کیا کھائیں گے، گوشت بند ہو گیا۔ ہائے مسلمان، تیرے گھر میں 8 دن سے نماز بند ہے مگر تجھے افسوس نہیں ہوا، چوراہوں پہ ذکر نہیں آیا، تیرے گھر میں صبح کا ناشتہ نہ بنے، بیٹی سے لڑ جائے گا، دوپہر کا کھانا نہ بنے، بیوی کو طلاق دے دے گا، 3-4 دن کھانا نہ بنے، گھر میں آگ لگا دے گا، اور تیرے گھر میں 8 دن تیری اولاد نماز نہ پڑھے، تجھے کچھ بھی فرق نہیں پڑتا۔ جب تک فرق نہیں پڑے گا پٹو گے، کٹو گے، لٹو گے، جہاں جاؤ گے پٹو گے۔ تم بات کرتے ہو غریب نواز کی، بات کرتے ہو مولا علی کی، بات کرتے ہو حسن حسین کی، بات کرتے ہو صابر پاک کی، بات کرتے ہو اعلیٰ حضرت کی، بات کرتے ہو اللہ والوں کی، کوئی مائیکل آل ہو تو بتا دے، غریب نواز کی 1 ٹائم کی نماز چھوٹی، مائیکل آل بتا دے، بڑے پیر صاحب کی 1 ٹائم کی نماز چھوٹی، مائیکل آل بتا دے، صابر پاک کی 1 ٹائم کی نماز چھوٹی، ہوش و حواس میں تھے تو کوئی مائیکل آل بتا دے، حسن حسین کی نماز چھوٹی۔ ارے یہ تو جنتی جوانوں کے سردار نہیں چھوٹی تو یہی مسلمان تھے۔ اگر جوگی جے پال سامنے آیا، جادوگر آیا، پرتھوی راج آیا، سب کو ٹھکانے لگا دیا، اور یہی ہوا۔ سارے مسلمان یہی کہتے نظر آئے وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا، نبی کو جانے والا نبی پر جان دے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن دستار بندی علامہ سید مقیم الرحمن صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ سبحان اللہ، بہت اچھا پیغام، زندہ باد۔ جانتے ہو عمل کچھ بھی نہیں ہے، کارنامے کچھ بھی نہیں، اور خواب دیکھتے ایک نعرہ لگائیں گے کام ہو جائے گا، خواب دیکھتے اونچے، پہلے نعرہ لگانے کے لائق بنو۔ کھڑے کھڑے موتنے والا اپنے آپ کو حضرت علی کا غلام کہتا ہے، نماز چھوڑنے والا اپنے آپ کو امام حسین پاک کا غلام کہتا ہے، تیری میری بہن بیٹیوں کو تکنے والا غوث پاک کا غلام کہلاتا ہے۔ شراب، جوا،
बियर पीने वाला अपने आप को आला हजरत का आशिक कहता है। शर्म करो। और मेरी बच्चियों तुम भी सुनो, तुम क्या समझती हो कि हम जिस्म दिखा के अच्छे लगते हैं? नहीं, सारी किताबें इकट्ठी करो, अगर 10,000 की किताब भी होगी तो वो ऐसे ही रखी होगी, लेकिन सारी किताबों में सबसे ज्यादा मुअज़्ज़म मुकर्रम किताब अल्लाह की किताब है कुरान शरीफ। उस कुरान शरीफ पे पर्दा होता है, उस कुरान शरीफ पे गिलाफ होता है, उस कुरान शरीफ पे जुज़दान होता है। तूने कैसे समझ लिया तू अपना जिस्म दिखा के खूबसूरत लगेगी? नहीं, वो तो नाचने वाली नचनिया होती है। लड़कियों में सबसे ज्यादा खूबसूरत मेरे नबी की बेटी है जिनका नाम सैयदा फातिमा है। जरा सैयदा फातिमा की एक कहा, सैयदा फातिमा का एक कौल सुन ले। ओ मेरी बच्ची सुन ले, ओ मेरी बहन सुन ले, आज के बाद तेरा भी दुपट्टा नहीं उतरेगा, आज के बाद तेरे भी बाल नहीं दिखेंगे, आज के बाद तेरे भी सीने पे से दुपट्टा नहीं हटेगा, आज के बाद तेरा भी कोई नुमाइश नहीं करेगा। बल्कि दुनिया वालों को बता देना, हमें तो अल्लाह ने वो इज्जत दी है, हमें तो अल्लाह ने वो पावर दिया है। हम पर्दे में रह करके जब सैयदा फातिमा की कनीज बनते हैं, और कोई भी दुनिया की औरत ऐसी नहीं है जो किसी वली को जन्म दे दे, जो किसी गौस को पैदा कर दे, जो किसी गरीब नवाज को पैदा कर दे, मगर मुसलमान की बेटी होती है, वो सैयदा फातिमा की कनीज होती है। पैदा करने पे आती है तो कभी इमाम ज़ैनुल आबिदीन को पैदा करती है, कभी इमाम मोहम्मद बाकिर को पैदा करती है, कभी इमाम जाफर सादिक को पैदा करती है, कभी इमाम मूसा काजिम को पैदा करती है, कभी गौसे पाक को पैदा करती है, कभी गरीब नवाज को पैदा करती है। वो ये औरत है जो कभी साबिर पाक को पैदा करती है। मगर मेरी बहन सुन ले, वो सर से दुपट्टा उतारने वाली ना थी, वो जिस्म दिखाने वाली ना थी, वो मोबाइलों पे बातें करने वाली ना थी, वो तहज्जुद पढ़ने वाली थी। वो लड़की थी जो खाती थी तो फातिमा की अदा होती थी, चलती थी तो फातिमा की अदा होती थी, पहनती ओढ़ती थी तो फातिमा की अदा होती थी। ये वो होती थी जो अगर चले तो कुरान शरीफ पढ़ा करती थी, लेटती थी तो कुरान शरीफ पढ़ा करती थी। ओ मेरी बहन सुन ले, जरा तवज्जो रख। सैयदा फातिमा ने फरमाया, औरत के पास सबसे ज्यादा कीमती चीज, लड़की के पास सबसे ज्यादा कीमती चीज, औरत के पास सबसे ज्यादा कीमती चीज, उसके पास सोना नहीं है, उसके पास चांदी नहीं है, उसके पास सोना नहीं है, उसके पास रुपया पैसा नहीं है, उसके पास सबसे ज्यादा कीमती चीज है तो वो उसकी इज्जत है, शर्म हया, गैरत है, उसका पर्दा है। अगर इस पे अमल करेगी तो खुदा की कसम यहाँ भी कामयाब होगी और आखिरत में भी कामयाब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्ने दस्तार बंदी, अल्लामा सैयद मुकीमुर रहमान साहिब क़िबला, शायर इस्लाम मोहम्मद अली फैजी। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हिंदुस्तान के मशहूर शायर जो इस वक्त बड़ी तेजी से चल रहे हैं, अल्लाह ने मकबूलियत से नवाजा है, मोहम्मद अली फैजी तशरीफ ला चुके हैं, और भी यहाँ पर उलमा इकराम तशरीफ ला चुके हैं। समझ में आ रही है? तवज्जो है ना? ये किसके कारनामे? ये हमारे तुम्हारे कारनामे। फिर लोग हुकूमत का रोना रोते हैं, क्यों रोते हो? फिर लोग गैरों का रोना रोते हैं। मुझे इतना बता दो, किसी मजार शरीफ पे उर्स होता है तो क्या हुकूमत लेडीज कव्वाल ला रही है? हुकूमत शेख चिल्ली ला रही है? यही मुसलमानों के नौजवान हैं, यही मुसलमानों के बच्चे हैं, 3-3 लाख रुपए इकट्ठे करते हैं और ऐसे ही कौम का पैसा उड़ा देते हैं। आज अगर किसी आलिम रब्बानी को, किसी इमाम को, किसी अच्छे आलिम को, किसी मुदर्रिस को अगर तनख्वाह में या नजराने में दीन के नाम पर या उसके वक्त के नाम पर अगर दे दिया तो चेमी गोइयां होती है। लेकिन ये कान खोल करके सुन लो, जो यहाँ पर थी, यहाँ पर नहीं, पूरे हिंदुस्तान
हिंदुस्तान में, कहीं उर्स पाक में 3-3 लाख रुपए जो ये उठाए जाते हैं, जो कव्वालियां हो रही है, लेडीज कव्वाल, जेंट्स कव्वाल, क्या इनसे अल्लाह वाला राजी हो सकता है? मुझे बताओ, ये गुंडागर्दी क्या हुकूमत करा रही है? ये तुम कर रहे हो। नमाजें क्या तुमसे हुकूमत छुड़वा रही है? ये तुम छोड़ रहे हो। तुम्हारी बेटियां जो आधी आधी नंगी घूम रही है, बेपर्दा घूम रही है, किसकी शादी है? हाजी जी के घर शादी है, हाजी जी की पोती देखो तो आधी नंगी घूम रही है, नमाजी जी की पोती देखो तो आधी नंगी घूम रही है। अरे मेरी जौल में जाकर के देखो, भला आदमी तो वहां पर पहुंचने से कतराता है, मगर ये बूढ़े एक भी आवाज नहीं उठाता, ये नौजवान एक भी आवाज नहीं उठाता। इन्हें आवाज कब उठानी है कि इमाम को मस्जिद से निकालो, मदरसे से मुदर्रिस को निकालो, फुला पीर की बुराई कर दो, फुला शायर मुकर्रिर की बुराई कर दो, फुला आलिम की बुराई कर दो। तुम्हें मालूम है ये भी जुमला सुनते चलो प्यारो, आलिमों से नफरत करने वाला, इमामों से नफरत करने वाला, मदरसे के बच्चों से नफरत करने वाला, हिंदुस्तान के वलियों के सरदार जिनका नाम गरीब नवाज है, जरा इनकी एक बात सुन लो। इनके मलफूजात में लिखा हुआ है, क्या लिखा है जरा तवज्जो करना। ये मलफूजात में इरशाद फरमाते हैं, कौन है ये? गरीब नवाज कहते हैं, मेरे दौर में एक शख्स ऐसा था, एक शख्स ऐसा था, चौराहों पे बैठ करके बड़ी बड़ी डींगे मारता था, दीन और इस्लाम का बड़ा हमदर्द अपने आप को साबित करता था, मगर मौलानाओं में कीड़े बीन, मौलवियों में कीड़े बीनता था, उलमा में कीड़े बीनता था, और ये आलिमों से मुंह फेर लिया करता था, मदरसे के बच्चों से मुंह फेर लिया करता था, किसी इमाम को देखता था मुंह फेर लिया करता था, आलिम को देखता था मुंह फेर लिया करता था, किसी नमाजी को देखता था मुंह फेर लिया करता था। आज भी कुछ बूढ़े हैं, आज भी कुछ बुजुर्ग हैं जो अपने आप को नमाजी बताते हैं, और ये पता ही नहीं है कि सब कुछ खत्म हो चला। आज भी कुछ ऐसे हैं जो 2 टाइम की या 3 टाइम की नमाज पढ़ लेते हैं, दुआए कुनूत की अदायगी नहीं होती है। कहीं कहता सुभान रब्बियल अजीम, कहीं कहता सुभान रब्बियल आला, सही तरीके से नमाज अदा नहीं कर पाता, इसकी नमाज भी नहीं होती है। मगर ये मस्जिदों में फितना डाले पड़ा, फसाद डाले पड़ा, मदरसे बनवा दिए हैं। कान खोल के सुन लो, ये हुकूमत की कमी नहीं है, ये तुम्हारी कमी है। नबी ने फरमाया था, जब वो कौम अपने आलिमों पर हुकूमत करना शुरू कर देगी, जाहिल कौम आलिमों पर फतवा नहीं, शरीयत नहीं, तबीयत ठोकेगी और पैसे के बलबूते अपने आप को बड़ा बनाएगी, उलमा को हकीर समझेगी। तो हदीस का जुमला सुनो, जिम्मेदारी से बोल रहा हूं, यहाँ पर उलमा इलाके भर के मुदर्रिसीन बैठे हैं। नबी फरमाते हैं, ला यस्तखिफु बिहक्किहिम इल्ला मुनाफिकुन बय्यिनुन निफाक। नबी फरमाते हैं, जो आलिमों को कमतर समझता है, जो आलिम इमाम हो उसे कमतर समझता है, जो आलिम शायर मुकर्रिर हो उसे कमतर समझता है, उसे हकीर समझता है, तो नबी फरमाते हैं वो खुला हुआ मुनाफिक है, खुला हुआ मुनाफिक है। अब मुझे बताओ, नबी ने मोहर लगा दी, कुरान कहता है इन्नल मुनाफिकीना फी दरकिल अस्फली मिनन नार, बेशक मुनाफिकी जहन्नम के नीचे वाले तबके में रहेंगे। कोई है माइकलाल जो हदीस को काट दे, कोई है माइकलाल जो कुरान की आयत को काट दे, कट जाओगे। पूरी दुनिया गलत हो सकती है मगर अल्लाह का कलाम गलत नहीं हो सकता। वो लोग सुन ले जो अब इमाम अब गरीब नवाज कहते हैं, वो आलिमों से नफरत करता था, आलिमों से मुंह फेर लिया करता था। कुछ दिन के बाद जब उसकी तबीयत खराब हुई, उसका इंतकाल हुआ, लोगों ने उसका मुंह काबे को कर दिया, मगर खुद ब खुद उसका मुंह काबे से फिर जाता है, फिर लोग काबे को करते हैं, उसका मुंह फिर जाता है, वो लोग उसका मुंह काबे को करते हैं, फिर जाता है। लोग जमा हो गए, इकट्ठे हो गए, सारे लोग देखने लगे
ماجرا کیا ہے؟ کہا کہ یہ اس کا منہ کعبے کو نہیں ہوتا ہے، سارے لوگ دیکھ رہے، پھر کہا ایک مرتبہ اور کرو، جب لوگوں نے کیا اس کا منہ نہیں ہوا، لیکن وہاں پر ایک صاحب کشف تھا، ایک اللہ والا تھا، ایک عالم ربانی تھا، اس نے جب کشف سے دیکھا اس نے کہا لوگوں اگر صبح تک اس کے منہ کو کعبے کی طرف کر دو گے تو اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دی ہے، اس کا منہ پھیر دیا جائے گا کعبے کی طرف، اس کا منہ نہیں ہو سکتا، اس کے چہرے کو اس کا چہرہ کعبے کی طرف ہو، اللہ پسند نہیں کرتا۔ سارے لوگوں نے کہا جب تمہیں اتنا معلوم ہے تو یہ بتاؤ کہ اس کا منہ کعبے کو کیوں نہیں ہو سکتا، کعبے سے کیوں پھر سکتا ہے، کعبے سے کیوں مڑ رہا ہے؟ تو غریب نواز ملفوظات میں لکھتے ہیں اس اللہ والے نے کہا ارے یہ وہ ہے جب دنیا پہ رہتا تھا تو عالموں سے منہ پھیر لیا کرتا تھا، نفرت کرتا تھا، مدرسے کے بچوں سے منہ پھیر لیا کرتا تھا، اماموں سے منہ پھیر لیا کرتا تھا، اللہ والوں سے منہ پھیر لیا کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات اتنی بری لگی، اللہ نے کہا ارے تو وارث ہے نبی سے منہ پھیرے گا، اللہ خانہ کعبہ سے تیرے منہ کو پھیر دے گا۔ اب مجھے بتاؤ اللہ کو وہ پسند نہ آئے؟ پیارو کتنے لوگ ایسے ہیں آج کے بعد اگر کوئی ایسا ہو تو اپنے ذہن سے نکال دینا، کیونکہ اس وقت اگر دین کی بقا ہے تو مدرسوں سے ہے، خانقاہوں سے ہے، مسجدوں سے ہے، دینی باتوں سے ہے، دینی تقریروں سے ہے، دینی نعتوں سے ہے، اللہ والوں کے عمل سے ہے، نیک اعمال سے ہے۔ اچھے کام کرو گے، اچھے کامیاب بنو گے تو یہاں پر بھی کامیاب، وہاں پر بھی کامیاب، اللہ بھی راضی اور رسول اللہ بھی راضی۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن دستار بندی حضرت علامہ سید مقیم الرحمن صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ زندہ باد۔ اور ایک شخص ایسا بھی تھا کہ وہ حافظوں کی پیٹ نہیں کرتا تھا، حافظ قرآن کی پیٹ نہیں کرتا تھا۔ ایک شخص ایسا بھی، کسی نے پوچھ لیا، ان پڑھ تھا بیچارہ وہ، کسی نے پوچھ لیا یہ بتاؤ تم پیٹ کیوں نہیں کرتے؟ اس نے کہا میں مفتی تو نہیں ہوں، پڑھا لکھا بھی نہیں، امام بھی نہیں، لیکن مجھے جتنا معلوم ہے اتنا بتا نہیں سکتا، دکھا دوں گا۔ بولے میں نہیں کرتا اس لیے کہ وہ حافظ قرآن ہے، اس کے سینے میں قرآن۔ کہا کیوں؟ وہ تو اندر ہے، سینے کے اندر ہے۔ اس نے کہا اچھا ٹھہرو، تھوڑی دیر رک جاؤ۔ گھر گیا، وضو بنا، قرآن شریف اٹھایا، چوما، سینے سے لگا کر کے لے کے چلا۔ پہلے دیوار ہوتی تھی کچی موٹی موٹی، اس میں بڑی بڑی طاق ہوتی تھی، اس نے قرآن شریف کو جزدان میں رکھا اور رکھنے کے بعد طاق میں رکھ دیا، اور رکھنے کے بعد کہا آؤ اس طاق کی طرف کو پیٹ کر کے کھڑے ہو جاؤ، جس میں قرآن رکھا ہے اس طاق کی طرف پیٹ کر کے کھڑے ہو جاؤ۔ تو اس نے کہا پاگل ہوئے ہو، اس طاق کی طرف میں کیسے ہو سکتا ہوں؟ کہا طاق ہی تو قرآن تھوڑی ہے، کہا اس کے تو اندر رکھا ہے، کہا اندر ہے تو کیا ہوا؟ کپڑے کے اندر ہے، دو کپڑے لپٹے ہیں، پھر وہ بھی بند ہے، قرآن شریف اندر رکھا ہے، تو پیٹ کر کے کھڑا ہوتا کیوں نہیں؟ اس نے کہا مر جاؤں گا مگر اس کی طرف پیٹ کر کے کھڑا نہیں ہوں گا۔ کہا تیرے دیکھنے میں میرے دیکھنے میں صرف یہی نظریہ ہے، تو حافظ قرآن کو دیکھتا ہے تو یہ دیکھتا ہے کہ یہ فلاں کا بیٹا ہے، حافظ قرآن کو دیکھتا ہے تو یہ دیکھتا ہے یہ اس برادری کا بیٹا ہے، تو حافظ قرآن کو دیکھتا ہے تو یہ دیکھتا ہے یہ فلاں جگہ کا رہنے والا ہے۔ میں یہ کچھ نہیں دیکھتا، میں یہ دیکھتا کہ اس کے سینے میں قرآن ہے، یہ قرآن کی طاق ہے، یہ قرآن کی رحل ہے، یہ قرآن کی پیٹی ہے، یہ قرآن کا جزدان ہے۔ اگر یہ چلتا ہے تو اس کے ساتھ قرآن چلتا ہے، اگر یہ کھاتا پیتا اٹھتا بیٹھتا سوتا جاگتا جہاں جاتا ہے اس کے ساتھ میں قرآن چلتا ہے، اور جب قرآن رہتا ہے تو پھر اس کے ساتھ میں اللہ کی رحمتیں بھی ہوتی ہے۔ اس لیے پیٹ بھی نہیں کرتا ہوں، اس کے ہاتھ بھی چومتا ہوں اور ان سے محبت بھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
अपना अपना नजरिया है, लेकिन मैं जो बता रहा था, मेरी इन बातों पर तवज्जो करो, गौर करो। जब मैंने कुरान की आयत पढ़ी थी, वकज़ालिका नुवल्ली बाज़-ज़ालिमीन बाज़ा बिमा कानू यक्सिबून, और जब मैंने हदीस शरीफ पढ़ी थी और यही पढ़ा था ना उन दोनों का, कमा तकूनूना युवल्ली अलैकुम, ये हदीस शरीफ थी। ऐ लोगों, दोनों का तर्जमा कर रहा हूं। जो कौम गुनाह हद से ज्यादा करने लगती है, जो कौम गुनाह करते हुए शर्माए ना, जिस कौम में फहाशी आम हो जाए, जिस कौम में जिना आम हो जाए, जिस कौम में शराब आम हो जाए, जिस कौम में जुआ आम हो जाए, जिस कौम में लड़ाई झगड़ा फसाद आम हो जाए, जिस कौम में अल्लाह और रसूल की नाफरमानी होने लगे, तो ऐसी कौम पर अल्लाह ताला जालिम बादशाह मुसल्लत कर देता है, अजाब के तौर पर मुसल्लत कर देता है। ऐ लोगों, अगर तुम्हें बचना है, अपने आप को बचाना है, तो फिर तुम्हें मस्जिदों की तरफ आना पड़ेगा, अच्छे अमल की तरफ आना पड़ेगा, उलमा से मोहब्बत करनी पड़ेगी, तुम्हें मदरसों की तरफ आना पड़ेगा, तुम्हें खुद दीनदार बनना पड़ेगा। तुम्हारे घरों में दीन ढाया जाता है, तुम्हें खबर भी नहीं है। वो मैंने हदीस पढ़ी दी थी, तुमने सुनी ली है। बेटी भी दीन ढा रही है, बेटे भी दीन ढा रहे हैं। हुकूमत को बाद में रोकना, पहले अपने बेटों को रोको, अपनी बेटियों को रोको। वो तो ये है तुम्हारे घर घर। कुछ लोग ये भी कह देते हैं कि जलसों से क्या फायदा है। मैं कहता हूं वो एक ही पहलू देखते हैं। 40 साल के बुजुर्ग कौन से मदरसे में पढ़ने जाएंगे? किसी मुदर्रिस से पूछना चाहता हूं। 50 साल के आदमी कौन से मदरसे में जाएंगे? जिसकी खेत जोतते जोतते जिंदगी आधी हो गई है, जो बेचारा काम काज कर रहा है, कौन से मदरसे में जाएगा? नबी ने फरमाया था, उतलुबुल इल्मा मिनल महदी इलल लाद, इल्म हासिल करो माँ की गोद से गोर तक, कब्र तक। कौन सा मदरसा ऐसा है? अरे ये जलसे जो होते हैं ये मदरसे ही होते हैं। एक रात का मदरसा होता है, इसमें दीनी बातें होती है। जब फिर इनके इश्क को नात शरीफ सुनाई जाती है, तो इसके इश्क को बुलंद किया जाता है, इसके इश्क को उभारा जाता है, इसके इश्क को ताजा किया जाता है। तो फिर ये आगे बढ़ता है। पहले लोहा गर्म किया जाता है, फिर हथौड़ा मारा जाता है। हर पहलू से दीनी बातों से फायदा होता है। लेकिन मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, मैं आपसे बात करना चाहता हूं, ऐ लोगों, तुम्हारे घर में बेटियां भी है, तुम्हारे घर में बेटे भी है, तुम्हारे घर में तुम्हारी बीवी भी है, तुम्हारे घर में माँ बाप भी है। तुमने कभी अपनी जिंदगी को देखा माँ बाप ऊपर है, इनके हक को अदा कर रहे हो नहीं कर रहे हो? बीवी साथ में है, इनके हक को अदा कर रहे हो नहीं कर रहे हो? औलाद नीचे है, इनके हुकूक को अदा कर रहे हो ये नहीं कर रहे हो? तीनों के अलग अलग है। अगर कोई ये कहे जनाबे वाला, कोई ये बोले, बल्कि मैं क्या, नबी यही फरमाते हैं, अगर जिसके माँ बाप जिससे नाराज है, ओ लोगों सुनाओ, जिसके माँ बाप जिससे नाराज है, उसका नबी भी नाराज, उसका खुदा भी नाराज। अगर माँ बाप नाराज है और वो नमाजें पढ़ता है तो उसकी नमाजें कबूल नहीं, अगर वो रोजे रखता है तो उसके रोजे कबूल नहीं, अगर ज़कात देता है उसकी ज़कात कबूल नहीं, अगर हज करता है उसका हज कबूल नहीं। ये सारी चीजें नबी ने फरमाई है। ला यक़बलुल्लाहु अज़्ज़ा वजल सर्फ़न वला अदला आक़ुमन्नास व मुकद्दिबुन बिक़द्र। नबी फरमाते हैं, ये हदीस है, मैंने इसलिए पढ़ दी है ताकि मेरी बात पक्की हो जाए। माँ बाप की इज्जत करो, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि बीवी का गला घोट दो। इसका मतलब ये नहीं है कि औलाद की तरफ मत देखो, औलाद को मत देखो। नहीं, सही वो है जो माँ बाप का भी हक अदा करे, बीवी का भी अपनी जगह हक अदा करे, और औलाद का भी अपनी जगह हक अदा करे। ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम्हारी जिम्मेदारी है। कोई आलिम, कोई इमाम सिर्फ मस्जिद और मिंबर से तुम्हें तकरीर करके बता सकता है, हाथ पकड़ के अमल करा नहीं। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। समझ रहे हैं मेरी बात? आज के बाद किसी की शादी में नाचने वाली आएंगी, आज के बाद डीजे बजेंगे, आज के बाद बैंड बाजे बजेंगे, आज के बाद शादियों में ये लड़कियां जो फैशनीले कपड़े पहन के जाती हैं जाएंगी नहीं। जलसा तुम करो, बड़े बड़े उलमा को बुलाओ। और मैं तो ये कहता हूं, जलसे से बहुत लोगों में
दीनी हरारत भी रहती है, जी बेशक। दीनी हरारत बेदारी रहती है। एक एक छोटी छोटी नेकी भी अगर कबूल हो गई ना तो बेड़ा पार है। हजरत सैयदना हुजूर गौसे पाक, क्या वो आले रसूल नहीं थे? अल्लाह अल्लाह, वो तो सैयद सादात भी अगर मैं कह दूं उनके बाद से तो बेजा नहीं होगा। वलियों के सरदार सैयदना हुजूर गौसे पाक इल्म के पहाड़ थे। माँ के पेट से ही वली पैदा हुए, मादर जात वली थे, मगर नबी ने आकर के कहा, ख्वाब में कहा कि बेटा तकरीर क्यों नहीं करते हो, बेटा तकरीर क्यों नहीं करते हो? कहा मैं अजमी हूँ, मैं अजमी हूँ, बोला नहीं जाता। नबी ने मुंह में लुआब दहन डाल दिया, आगे बढ़ा दिया, लुआब दहन डाल दिया। फिर हजरत अली आते हैं, बेटा तकरीर क्यों नहीं करते हो? वही बात कही, अजमी हूँ। हजरत अली ने भी लुआब दहन डाल दिया, एक मर्तबा कम डाला। यहाँ भी नबी की बराबरी नहीं की है। वो बातें अलग हैं, कभी 11वीं के मौके पर बताऊंगा। लेकिन ये बताना चाह रहा हूँ, इससे इशारा क्या है? इससे इशारा, मदरसे के बच्चों को तो सब पढ़ाते हैं, इन्हें भूले भटकों को कौन पढ़ाएगा? इन्हें भूले भटकों को कौन देखेगा? इनको कौन संवारेगा? इनको कौन संवारेगा? मगर हाँ, इतना जरूर है, इस बात का ख्याल रखना होगा, ऐसा ना हो कि बेमकसद जलसा हो जाए। कहीं कहीं ऐसा हो जाता है, वो भी उधर इलाका, हमारे इलाके में इतने उलमा होते हैं, उधर दूर जाकर के इलाके बेमकसद हो जाता है, पूरी रात जलसा होता रहता है, मगर एक दो भी काम की बात नहीं होती है। इनके ईमान को बेदारी, इनके ईमान को बेदार करो और उसके साथ में बीच बीच में काम की बातें डाल दो। अब ये मदरसे के बच्चे तुम देख रहे हो, 2 कारी हैं और 3 हाफिज हैं। ये 5 बच्चे यहाँ से फारिग हुए हैं। ये कारी साहब क़िबला की मेहनत, 4 हाफिज हैं, 4 कारी हैं और हाफिज और 2 हाफिज हैं। 6 बच्चे यहाँ 5 बैठे हुए हैं, एक बच्चा शायद अभी और आता होगा। 4 कारी हैं और 2 हाफिज हैं। ये कितनी मेहनत होती है तुम्हें मालूम है? तुम्हें पता है कितनी मेहनत होती है? अल्लाह समद। एक सूरत तुम अपने बच्चों को याद कराना, अभी से शुरू हो जाना और फिर 8 दिन के बाद मुझसे मुलाकात करना और वो सूरत तुम मुझे सुनवा देना, तब मैं बताऊंगा। आज अगर कारी साहब तुम्हारे बच्चे को थोड़ा सा मार दे तो ये माँ भी बिगड़ जाती है और कहती है कारी साहब को हटाओ, दूसरे कारी साहब को लाओ, और बाप भी बिगड़ जाता है, मदरसे में लड़ने आ जाता है और ये बातें नहीं करेगा फिर ये करेगा। कारी साहब ने मदरसे का माहौल बिगाड़ दिया, कारी साहब की वजह से बच्चे भाग गए हैं, कारी साहब की वजह से बच्चे नहीं रुक रहे हैं। तो क्या तुम्हारे बच्चों को गिल्ली डंडा खिलाएं? क्या तुम्हारे बच्चों को क्या मिठाई खिलाएं? अरे जब पढ़ाया जाता है, जब हमने भी मदरसे में, यहाँ से दूर नहीं है, ये उलमा सब जानते, इसमें कुछ तो मेरे ही पढ़ा हुए हैं। बदरुलूम में इतना मोटा डंडा रहता था जो मेरे हाथ के पिटे हुए, समझे, खामिसा सादिसा तक वालों को नहीं छोड़ा है, समझ में आ रही है? लेकिन मैं जो बता रहा हूँ, जब हजरत पीटा, ये खुद बेहतरीन कारी हैं, इतने शान, नात तो सुनते ही हो, कुरान शरीफ भी हजरत लाजवाब पढ़ते हैं, बहुत शानदार कारी। बहरहाल बड़ी मुश्किल से याद होता है और बड़ी मुश्किल से याद रहता है। ये मेहनत करना, और ये माँ बाप की अगर हेल्प नहीं होगी, माँ बाप का सहयोग नहीं होगा तो उस्ताद अकेला, बेचारा अकेला पड़ जाता है। हर बच्चा पढ़ाई से बचता है, बचने की कोशिश करे, कभी इधर को भागेगा, कभी इधर को भागेगा, कभी इधर। घर पे माँ बाप संभाले, मदरसे में उस्ताद संभाले, दोनों मिलकर के बच्चे की जिंदगी संभाले, तब जाकर के होता है। तुम्हें मालूम है, और माओ का इतना बड़ा हक है, सुबह उठे, बच्चे को नहलाए धुलाए तैयार कर दे, उसको नाश्ता कराए, उसके मुंह को चूमे और उसे सीने से लगाए, और ये माँ दुआ करके मदरसे भेज दे। आज ये बच्चे बैठे हैं, इनकी माएं कितनी खुश हो रही होंगी। एक माँ वो भी है, अल्लाह समझ, निशापुर के इलाके में वो माँ, एक जगह है गजाला, वहां पर एक माँ है जिस माँ ने अपने पास में बच्चे को पढ़ाया, 3 साल से ही पढ़ाना शुरू कर दिया। माँ पढ़ाती जा रही है, अलिफ बा ता था, माँ पढ़ाती जा रही है। जब बच्चा पढ़ता जा रहा है, आगे तक पढ़ता चला गया, अब माँ पढ़ा रही है, वो बच्चा 9 साल का हो जाता है। और मदरसे के बच्चों तुम भी सुन लेना, आज
اگر مدرسے کے جو انتظام کرنے والے ہیں، جو منتظمین ہیں، ان سے پوچھو کتنی مشکلیں پڑتی ہیں، چندہ کرنا آسان نہیں ہے۔ یہ مولانا افسر صاحب ان سے پوچھو مدرسہ چلا رہے ہیں، یہاں پر اور بھی علماء مدرسہ چلا رہے ہیں، لیکن چلانا بڑا مشکل ہے۔ روزانہ اگر 100 بچے مدرسے میں ہوتے ہیں، پوری ایک بارات کا کھانا ہو جاتا ہے، 3 ٹائم 2 ٹائم کھانا، 1 ٹائم ناشتہ۔ اگر کبھی دال پتلی ہو گئی تو مدرسے کے بچے اسٹرائک کرنا شروع کر دیتے ہیں، کبھی استاد کی طبیعت خراب ہو گئی تو مدرسے کے بچے باتیں بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر گرمیوں میں پنکھا نہیں ملا، گرمیوں میں اے سی نہیں ملی، ٹھنڈا پانی نہیں ملا تو مدرسے میں بچے بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اگر جاڑوں میں گرم پانی نہیں ملا مدرسے میں بچے رکتے نہیں ہیں۔ لیکن یہ میں بتاتا ہوں، اس بچے کی ذرا زندگی دیکھو، تمہیں زندگی سدھارنے کا بڑا اچھا موقع ملے گا۔ یہ ایک بچہ جو اپنی ماں سے پڑھتا ہے، غریب کا بچہ ہے، جس کے باپ بھی نہیں ہے، غریب کا بچہ ہے، یہ ماں پڑھا رہی ہے۔ اب یہ بچہ 9 سال کا ہو جاتا ہے، ماں کو فکر ہو گئی میں اپنے بچے کو کہیں اور بھیجوں گی، کسی کامل استاد سے پڑھاؤں گی، جتنا میرے پاس تک میں پڑھا چکی، جتنا میرے پاس تک میں دے چکی۔ یہ ماں پڑھاتے پڑھاتے اب پوچھ رہی ہے بھیا کوئی اچھا عالم ہو تو بتاؤ، کوئی کامل استاد ہو تو بتاؤ۔ لوگوں نے بتایا ایک غزالہ میں ایک بڑا رئیس آدمی ہے، ایک رئیس آدمی ہے، اس کے بچے کو پڑھانے ایک استاد آتے ہیں، کامل استاد آتے ہیں، اللہ الصمد، بہت ہی کامل استاد آتے ہیں۔ اگر وہ تمہارے بچے کو پڑھا دے تو تمہارا بچہ کامیاب ہو جائے گا۔ اب یہ بیچارہ غریب بچہ ہے، جس کے جسم پہ اچھی قمیص نہیں ہے، جس کے پاؤں میں اچھے جوتے نہیں ہیں، جس کے پاس روپیہ پیسہ بھی نہیں ہے، ادھر وہ مستاد امیر زادے کو پڑھانے آئے ہیں۔ 6 کلومیٹر کی دوری پر سے 6 کلومیٹر کی دوری پر استاد کا گھر ہے، گھوڑی پہ چڑھ کے آتے ہیں۔ پہلے سواری یہی تھی، گھوڑی پہ چڑھ کے آتے ہیں، اب پڑھا رہے صبح سے شام تک۔ اس بچے نے ماں نے بھیج دیا، اس نے ماں کے ہاتھ چومے، کہا ماں میں جاؤں، کہا بیٹا پڑھاؤں گی میں، اگر استاد نہ پڑھائے لیکن ایک عالم کا کم سے کم دیدار تو ہو جائے گا، عالم کا دیدار ضرور کرنا۔ یہ ماں اپنے بچوں کو گھٹی میں پلا رہی ہے۔ آج کی ماں اپنے بیٹے کو گالی سکھاتی ہے، آج کی ماں اپنی بیٹی کا دوپٹہ اتار کے چمٹیاں لگاتی ہے، آج کی ماں اپنی بیٹی کا وضو نہ بنوا کر کے اس کے لالی پاؤڈر کریم میک اپ کراتی ہے، آج کی ماں اپنی بیٹی کو فلموں کی طرف کھانا پینا سکھاتی ہے۔ لیکن وہ ماں کہہ رہی ہے بیٹا اگر سبق نہیں ملے گا استاد کا دیدار تو ہوگا، استاد کا دیدار ہوگا، عالم کا دیدار ہوگا۔ محبت سے دیکھنا، صبح صبح بچہ جا کر کے کھڑا ہو گیا، غریب بچہ ہے، پاؤں میں جوتی پھٹی پرانی ہے، قمیص کرتا بالکل پھٹا پرانا ہے، کوئی اچھا لباس نہیں ہے، بچہ کھڑا ہے دیکھ رہا ہے۔ میری ماں نے کہا عالم کو محبت سے دیکھنا، عالم کا دیکھنا نبی کا دیکھنا ہے، عالم سے مصافحہ کرنا نبی سے مصافحہ کرنا ہے۔ بچہ دیکھ رہا ہے، استاد نے دیکھا، دیکھ کر کے چلے گئے، بچے نے سلام کیا، جواب دیا، چلے گئے۔ پھر جب شام کو آنے کا ٹائم آیا تو دیکھا بچہ پھر کھڑا ہے، 1 دن نہیں 2 دن نہیں، 1 دن نہیں 2 دن نہیں، 1 مہینہ نہیں، کچھ دنوں کے بعد جب عالم صاحب نے دیکھا اس بچے کے پاس اپنی گھوڑی روک دی، اتر گئے، کہا بیٹا کیا چاہتے ہو؟ کہا ماں نے کہا اگر اجازت ہو تو آپ کے ہاتھ چوم لوں۔ عالم کے ہاتھ چوم لیے۔ تم نے اپنے بچوں کو کتنی مرتبہ بتایا بیٹا مدرسے جانا تو پہلے عالم صاحب کے ہاتھ چومنا، مسجد جانا امام صاحب کے ہاتھ چومنا، کام پہ جانا تو فلاں نمازی فلاں عالم فلاں امام کے ہاتھ چومنا۔ تم نے یہ اپنے بچوں کو سکھایا نہیں؟ سکھایا، لیکن سنو یہ ماں سکھا رہی ہے۔ بچے نے ہاتھ پکڑا اور چوم لیا، کہا بیٹا کیا چاہتے ہو؟ کہا حضرت میں پڑھنا چاہتا ہوں، میری ماں کے پاس
जितना इल्म था उन्होंने पढ़ा दिया, मैं पढ़ना चाहता हूँ। जब कहा, इन्होंने एक ठंडी सांस ली, कहा ओ बेटा तुम्हें देख करके पढ़ाना तो मैं भी चाहता हूँ, मगर मजबूरी ये है, मेरे पास मजबूरी ये है कि मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास वक्त नहीं है, किसी और आलिम से पढ़ लो, फला जगह चले जाओ। कहा मेरे पास रुपया पैसा नहीं है, मेरे पास इतनी दौलत नहीं है, मैं आपसे पढ़ना चाहता हूँ। कहा बेटा मजबूरी है, माफ करना, मेरे पास टाइम नहीं है, वक्त नहीं है, तुम खुद बताओ, अगर वक्त होता मैं तुम्हें पढ़ा देता सुबह से शाम तक। मैं अमीर ज़ादे को पढ़ा रहा हूँ, वो बच्चा क्या बोला, ओ मदरसे के बच्चों तुम घंटी से चुरते हो, तुम्हें थोड़ा सा मौका मिल जाए कुरान खानी में घंटों घंटों गुजार के आते हो, कहीं सबक सुनाना ना पड़े, कहीं पिछला सुनाना ना पड़े, पारा सुनाना ना पड़े, घंटी निकल जाए इंशा दिखानी ना पड़े, टाइम हो जाए छुट्टी का तभी मदरसे में घुसेंगे। इस बच्चे को देखो, इस बच्चे को देखो, ये बच्चा कह रहा है हजरत आंखों में आंसू है, इधर बच्चा आलिम साहब का दीदार कर रहा है और उधर माँ मुसल्ले पे पड़ी है, सजदे में पड़ी है, और माँ सजदे से उठ करके अपने बेटे के लिए दुआएं कर रही है, मौला मेरे बेटे को आलिम रब्बानी बना देना, मेरे बेटे को आलिम रब्बानी बना देना। ओ माँ अगर तुम ऐसी बन गई तो तुम्हारी औलाद कहीं कनीज़े फातिमा होगी, कहीं गुलाम हुसैन होगा। अब वो बच्चा उधर उस्ताद से बातें कर रहा है, माँ दुआएं कर रही है, वो बच्चा कह रहा टाइम मैं बता दूं, वक्त मैं बता दूं, तब तो तुम मुझे पढ़ा दोगे। उस्ताद कहने लगे हाँ मैं पढ़ा दूंगा, टाइम बताओ, वक्त बताओ। कहा उस्ताद साहब जब तुम पढ़ाने आओगे, जब जाओगे तो मैं आपके साथ चलूंगा, मैं रास्ते में पढ़ता चलूंगा, जितनी तेज आपकी घोड़ी चलेगी मैं दौड़ूंगा, जितनी तेज आपकी सवारी चलेगी मैं भी पीछे पीछे चलूंगा, सवाल पूछता जाऊंगा, आप जवाब देते जाना। उन्होंने सोचा एक दो सवाल करेगा, 2-4 मिनट का मामला होगा, इसे बता दूंगा, इसकी भी बात रह जाएगी, मेरा भी दिल को कलेजे को ठंडक पहुंचेगी। उन्होंने हाँ भर ली, उन्होंने कहा ठीक है बेटा मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा। कहा ठीक है, हाथ चूमे, उस्ताद चले गए, बच्चा के माँ को चिपट गया, कहने लगा माँ उस्ताद मान गए, मैं पढ़ूंगा कहाँ से, माँ पढ़ा रही है बेटा, ये सवाल डिस्कस कर लेना, सही हो तो ठीक है, गलत हो तो उनसे पढ़ लेना। माँ ने पढ़ा दिया। अब ये बच्चा क्या करता है सुनो, जैसे उस्ताद के जाने का टाइम होता है घोड़ी के पीछे दौड़ना शुरू कर देता है। बच्चा पढ़ रहा, उस्ताद पढ़ा रहे। ओ मदरसे के बच्चों अगर तुम्हें जरा सी कमी हो जाए भागते हो, माँ बाप से शिकायत करते हो, पढ़ाई छोड़ देते हो। इस बच्चे को देखो, एक कदम नहीं, एक दो कदम नहीं, 1 किलोमीटर नहीं, बच्चा पढ़ता जा रहा है, भागता जा रहा है। मुझे कहले ले दिया जाए, न पाँव में जूता चप्पल है, न अच्छे कपड़े पहना है। अरे ये इल्म का सिपाही है, सिपाही इल्म सीखने वाला ये बच्चा है, घोड़ी के पीछे दौड़ रहा है, बराबर से पढ़ रहा है। 1 किलोमीटर नहीं 6 किलोमीटर ये बच्चा दौड़ता हुआ चला गया, मगर सबक पूरा नहीं हुआ। का इंशाल्लाह अब कल पढ़ेंगे, 1 दिन नहीं 2 दिन नहीं, रोजाना ये बच्चा 6 किलोमीटर बैठ के नहीं पढ़ता। नीचे टाट नहीं है, नीचे कंबल नहीं है, नीचे दरी नहीं है, नीचे फर्श नहीं है, ऊपर पंखा नहीं है। अरे गर्मी पड़ रही है, बच्चा भाग रहा है, भाग करके उस्ताद से पढ़ रहा है। 1 दिन नहीं 2 दिन नहीं, 1 साल नहीं 2 साल नहीं, तारीख उठा करके देखो 6 साल तक ये बच्चा पढ़ता रहा। इस बच्चे का नाम इमाम मोहम्मद गजाली है, यही वो आलिम बना। आज के दौर का अगर कोई सूफी हो, आज के दौर का अगर कोई आलिम हो, आज के दौर का अगर कोई आलिम रब्बानी हो, आलिम बामल हो, जब तक इस आलिम की किताबों का मुताला नहीं करेगा उस वक्त तक उसे पूरी जानकारी हासिल नहीं।
نعرے تکبیر، ہاتھ اٹھا کر جواب دے. نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن دستار بندی، تحفظ قرآن کانفرنس، علامہ سید مقیم الرحمن صاحب قبلہ. نعرے تکبیر، نعرے مدرسے کے رسالت. بچوں اپنے اساتذہ کا ساتھ دو اور ان کے ماں باپ. اگر بیٹا تمہیں کوئی استاد مارتا وہ تمہارا دشمن نہیں ہے، دوست ہے. یہ میرا رومال ہے نا، یہاں لگ جائے یہ جھٹک رہا ہوں، اس سے محبت ہے، دشمنی نہیں. اس پہ ذرا سی گرد بھی رہنے نہیں دیتا. ایسے ہی تمہارا استاد اگر تمہیں پیٹ رہا ہے، ڈانٹ رہا ہے، پھٹکار رہا ہے، وہ تمہیں سدھارنا چاہتا ہے، سنبھالنا چاہتا ہے، اس کی اتنی عزت کرو. اس کا دل پگھل جائے گا. اور مولویت پڑھنے والوں بچوں یہ بھی سن لو، کچھ بچے ایسے ہیں جو کتابوں کا ادب نہیں کرتے. جلالین شریف ہے اسی بکسے کو اوپر پھینک دی، مشکات شریف ہے ایسے پھینک دی، وہیں لنگی پڑی ہے، وہیں سنے ہوئے برتن. نہیں بیٹے، جب تک استادوں اور کتابوں کا ادب نہیں آئے گا اس وقت تک خوشبودار علم حاصل نہیں ہو سکتا. یہ میری بات لکھ لیو. مدرسے کے بچوں تمہارے لیے یہ ضروری ہے. یار تمہیں تو روزانہ قرآن کی تفسیر جلالین شریف روزانہ تمہیں اسے چھونے کا موقع ملتا ہے. نبی کی حدیث ہے، مشکات شریف، اور اگر بخاری شریف تک پہنچو، مسلم شریف، جتنی تمہیں موقع ملتا ہے چھونے کا. لنگی اتاری گھیرا بنی چھوڑ کر نہیں، وہی عادت آگے تک رہ جاتی ہے، وہی عادت آگے تک ہو جاتی ہے. اس لیے اپنے اخلاق اچھا کرو بیٹا، اپنا کردار اچھا کرو، کیونکہ قوم کی نظریں تم پہ رہتی ہیں. اگر ایک غلطی کرتا تو سارے لوگ دیکھتے. بولو آج کے بعد بچوں کو پڑھاؤ گے جی آدھا ٹکڑا کھا لینا، آدھی روٹی، گوشت سے مت کھانا، چٹنی سے کھانا. جی بچوں کو پڑھاؤ. کم سے کم 50 سال لگیں گے، اتنے نیچے آ گئے ہیں. 50 سال لگیں گے، اتنے نیچے آ گئے. تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، جب سے دنیا بنی اب تک جو علم سے دور ہوئی وہ برباد ہوئی. جو قوم علم سے دور ہوئی ہے وہ برباد ہوئی ہے، اور جس قوم نے علم کو اپنایا ہے وہ مالدار بھی ہوئی ہے اور آباد بھی ہوئی. بے شک. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ بس اب تقریر بڑھانا نہیں چاہتا ہوں. یہاں پر علماء کا تعارف بھی نہیں کرا پایا تھا. میں سب جانتے ہو علاقے کے. اللہ ان سب